अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल्आक़िबतु लिल्मुत्तक़ीन वला उद्वान इल्ला अलल ज़ालिमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन व बाद। मुहतरम नाज़रीन व सामईन, गुज़िश्ता दिनों एक पोस्ट देखने का इत्तिफ़ाक हुआ जिसका उन्वान कुछ इस तरह से था कि खुशखबरी 8 जून 2016 जुमा के दिन रमज़ान का पहला रोज़ा होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जिसने रमज़ान के बारे में किसी को बताया उस पर जहन्नम की आग हराम हो गई। मोहतरम नाज़रीन व सामईन, जब हम इस रिवायत की हकीकत को जानने की कोशिश करते हैं तो ये तलख़ हकीकत हमारे सामने आती है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा कोई इरशाद नहीं फरमाया है। ये खालिसतन नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बुहतान है, आपके ऊपर झूठ बांधा गया है। क्योंकि जब हम इसकी इस्तिनादी हैसियत को देखते हैं तो बहुत ज़्यादा तलाश के बावजूद ये रिवायत हमें कुतुब हदीस के अंदर कहीं भी नहीं मिली। हत्ता कि वो कुतुब जो मन घड़त अहादीस के बारे में तरतीब दी गई हैं और उनको लिखा गया है, तहरीर किया गया है, ऐसी कुतुब के अंदर भी इस रिवायत का जिक्र तक नहीं मिलता। जब इस किस्म की रिवायत हो तो इस पर मुहद्दिसीन अपनी एक ख़ास इस्तिलाह ला अस्ल लहू इस्तेमाल करते हैं, यानी इसकी कोई सनद नहीं है। और ये बात याद रखिए कि जिस रिवायत की कोई सनद ना हो, बिला सनद रिवायत बातिल और झूठ हुआ करती है। इसी तरह इस रिवायत के झूठा होने की एक और अलामत ये भी है कि बिल्कुल इसी किस्म के अल्फाज के साथ ये रिवायत दूसरे महीनों के बारे में भी सोशल मीडिया के ऊपर बिलखुसूस गर्दिश करती हुई नज़र आती है। मिसाल के तौर पर बाज़ दफ़ा रबीउल अव्वल के बारे में बिल्कुल यही बात हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनाकर लिख दी जाती है या उसको आगे भेजा जाता है। और बाज़ औक़ात जमादियुल अव्वल, जिसे अरबी में जुमादा अल ऊला कहते हैं, इस महीने के मुताल्लिक़ भी इस किस्म की रिवायत को मशहूर किया जाता है और नशर किया जाता है। मोहतरम नाज़रीन, ये तो थी इस रिवायत की इस्तिनादी हैसियत कि ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर झूठ और बहतान है। अब हम जब इसके ऊपर गौर करते हैं तो ये रिवायत मानवी लिहाज से भी सही नहीं बनती है, क्योंकि मुहद्दिसीन ने मन घड़त रिवायात की अलामात में से एक अलामत हमें ये भी बताई है कि उस मन घड़त रिवायत के अंदर किसी थोड़े से और मामूली काम पर बहुत ज़्यादा सवाब बताया गया हो, जैसा कि इस रिवायत के अल्फाज से वाज़ेह हो रहा है। ये रिवायत गोया के बताती है कि जिसने सिर्फ रमज़ान के बारे में किसी को आगाह कर दिया या रमज़ान की किसी को खुशखबरी दे दी, रमज़ान के महीने की आमद पर उसको मुबारकबाद सबसे पहले दे दी, तो जहन्नम की आग उसके ऊपर हराम हो गई। तो इस रिवायत के अल्फाज ही बता रहे हैं, इसका माना ही बता रहा है कि ये अल्फाज मुहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान अक़दस से नहीं निकले हैं। मोहतरम व मुकर्रम सामईन व नाज़रीन, हम यहाँ पर एक ज़रूरी तंबीह करना चाहेंगे, और वो ये कि आपको ज़हन नशीन रखना चाहिए कि शैतान इंसान को गुमराह करने के मुतअद्दिद तरीक़े और हीले इख्तियार करता है, जिनमें से एक तरीक़ा ये भी इख्तियार करता है कि बाज़ औक़ात दीन के जज्बे के तहत इंसान को गुमराह करता है। और उसकी एक सूरत हमें आज ये देखने को मिल रही है कि लोग दीनी जज्बे के तहत इस किस्म की अहादीस और बातों को
آگے شیئر کرنا ثواب اور دین کا کام سمجھتے ہیں۔ حقیقت یہ ہوتی ہے کہ شیطان اس راستے پر چلا کر ان کو گمراہ کر رہا ہوتا ہے اور صراط مستقیم سے ان کو ہٹا رہا ہوتا ہے۔ لوگوں کو اچھی بات بتانا اور ان تک نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کو پہنچانا ناظرین بڑا اچھا جذبہ ہے، لیکن یہ جذبہ بھی شریعت کی حدود اور دائرے کے اندر ہونا چاہیے، کیونکہ شریعت نے ہمیں بہت سارے ایسے کام بتائے ہیں جن کو اگر ہم اختیار کریں اور ان کو مضبوطی سے پکڑیں تو انسان اپنے اوپر جہنم کی آگ کو حرام کر سکتا ہے، لیکن خود ساختہ طریقے اور لوگوں کے بتائے اور بنائے ہوئے طریقے اور راستے کو اختیار کرنا کہ بندہ اس سے جہنم کی آگ سے اپنے آپ کو بچا لے، یہ بالکل ایک مومن کے شأن شان نہیں ہے۔ اور پھر یاد رکھیے کہیں ایسا نہ ہو کہ انسان اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچاتے بچاتے جہنم کی آگ کا اپنے آپ کو مستحق نہ بنا لے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، حضرت مغیرہ بن شعبہ جس کے راوی ہیں، بخاری و مسلم کی روایت ہے، آپ فرماتے ہیں کہ من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعدہ من النار، کہ جس شخص نے مجھ پر جان بوجھ کر جھوٹ بولا اسے چاہیے وہ جہنم کی آگ میں اپنا ٹھکانہ بنا لے۔ حضرت مغیرہ بن شعبہ کے علاوہ یہ حدیث اور بھی متعدد صحابہ سے مروی ہے۔ تو اس حدیث کے اندر ہم نے سنا کہ کتنی بڑی وعید اس شخص کو سنائی گئی ہے کہ جو شخص نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جھوٹ بولتا ہے، اور اس قسم کی روایات کو بیان کرنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جھوٹ بولنے میں شمار ہوتا ہے۔ اسی طرح یہ بات بھی ناظرین ہمیشہ کے لیے ذہن میں رکھیے کہ جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جھوٹ بولنا یہ حرام اور بہت بڑا گناہ ہے، اسی طرح جھوٹی روایات کو آگے پہنچانا، آگے ان کو ارسال کرنا، بھیجنا، منتقل کرنا، یہ بھی بہت بڑا گناہ ہے۔ صحیح مسلم میں حضرت سمرہ بن جندب اور حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من حدث عنی بحدیث یرا انہ کذب، کہ جس نے مجھ سے ایسی روایت بیان کی کہ جس کے بارے میں اسے علم تھا کہ یہ جھوٹ ہے، یہ مجھ پر بہتان اور تہمت ہے، اور پھر بھی اس نے اس کو روایت کر دیا، آگے منتقل کر دیا، تو آپ فرماتے ہیں فہو احد الکاذبین، یہ شخص مجھ پر جھوٹ بولنے والوں میں سے ایک جھوٹ بولنے والا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کو جو محض جھوٹی روایت کو آگے منتقل کرتا ہے یا شیئر کرتا ہے، آگے ارسال کرتا ہے، آپ نے اس کو بھی ان لوگوں کی فہرست میں شمار کیا ہے جو لوگ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جھوٹ بولنے والے ہیں۔ لہذا ناظرین و سامعین، ہم اہل ایمان ہیں اور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا امتی ہونے کا ثبوت دیتے ہوئے ہمیں چاہیے کہ ہم ایسی روایات کو آگے بیان کرنے سے اپنے آپ کو بچائیں، اور اسی طرح سے اس قسم کی روایات کو ارسال کرنے سے پہلے ارسال کرنے سے اپنے آپ کو بچائیں، اپنی حفاظت کریں، اور اگر اس قسم کی روایت ہمارے سامنے آتی ہے تو پہلے اس کی مکمل تصدیق اور تحقیق کرنا ہماری دینی اور ایمانی ذمہ داری ہے۔ اللہ تعالیٰ سے ہم توفیق کا سوال کرتے ہیں۔ وصلی اللہ علی نبینا وسلم تسلیما کثیرا، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔